बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। 29 मई 2020 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक सऊदी अरब की आज की कुछ अहम खबरें, अपडेट्स, इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूँगा। आप सबसे बस इतनी सी रिक्वेस्ट है कि हमारी ये वीडियो लाइक लाजमी करते हैं। सबसे पहले फ़्लाइट्स का जो शेड्यूल जारी किया गया है पाकिस्तान की गवर्नमेंट की तरफ से ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए, वो आपके साथ शेयर करूँगा। सऊदी अरब के लिए 12 फ़्लाइट्स रखी गई हैं। कौन सी तारीख को कौन से शहर में फ़्लाइट जाएगी वो तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। 1 जून को यानी जून की पहली तारीख को पहली फ़्लाइट सऊदी अरेबिया से जाएगी कराची के लिए। दूसरी जो फ़्लाइट है वो 2 जून को, जून की 2 तारीख को मुल्तान के लिए जाएगी। 3 जून को एक फ़्लाइट जो है वो लाहौर जाएगी। 4 जून को इस्लामाबाद के लिए फ़्लाइट है। 5 जून कराची के लिए फ़्लाइट है। 6 जून को पेशावर के लिए फ़्लाइट है। 7 जून कराची के लिए फ़्लाइट है। 8 जून मुल्तान के लिए फ़्लाइट है। 9 जून को 2 फ़्लाइट जाएंगी, एक लाहौर जाएगी, दूसरी मुल्तान। 10 जून को एक कराची के लिए फ़्लाइट है और एक मुल्तान के लिए। यहाँ पर मैं आपसे ये डिटेल शेयर कर दूँ कि सऊदी अरेबिया टू जो पाकिस्तान का शहर है कराची, पेशावर या लाहौर, ये तफसीलात में शाया किया गया है। कहीं पर भी ये नहीं बताया गया कि सऊदी अरब के कौन से शहर से कौन सी फ़्लाइट जाएगी। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि सबसे ज़्यादा फ़्लाइट्स जो हैं वो मुल्तान के लिए जाने वाली हैं। तो जिन लोगों ने जो है वो अप्लाई किया हुआ है पाकिस्तान के लिए और मुल्तान शहर के हैं, वो उन्होंने मुल्तान एयरपोर्ट पर जाना है, तो वो अपना जो है वो सामान पैक कर लें। इंशाल्लाह उसमें जो है वो ये जो 12 फ़्लाइट्स हैं इनमें मुल्तान के जो लोग हैं, मुल्तान के लोग जो है वो ज़्यादा जाएंगे। अब आते हैं सेकंड अपडेट की तरफ। आज से ठीक 12 दिन के बाद यानी 10 जून से सऊदी अरब में जो है वो नया टैक्स लागू हो जाएगा और आपको जो है वो खाने पीने की अशिया में जो है वो तकरीबन थोड़ी सी महंगाई आपको देखने को मिलेगी। कैबिनेट रेजोल्यूशन नंबर 559 के मुताबिक जो है वो तफसीलात जारी कर दी गई हैं और जो गोश्त है, गोश्त पर तकरीबन 7% जो है वो ड्यूटी लगा दी गई है। इसके अलावा जो है जो आपको फ़्रेश और जो फ्रोज़न जो परिंदों का जो गोश्त होता है उस पर 20 से 25% तक जो है वो टैक्स जो है वो लगा दिया गया है। ये सबसे ज़्यादा इसी पर लगाया गया है। इसके अलावा जो मछली है, मछली पर तकरीबन 3 से 6% तक जो है वो आपको टैक्स देखने को मिलेगा, थोड़ी महंगाई आपको देखने को मिलेगी। और इसके अलावा जो मशरूबात हैं, पहले भी जो है वो अपडेट आ चुकी है, सिर्फ मशरूबात से मुतल्लिक अपडेट ये आई थी कि 5 से 10% तक जो है वो टैक्स ज़्यादा कर दिया जाएगा। तो खाने पीने के जो अशिया हैं, गोश्त हो गया, मशरूबात हो गई, मछली हो गई और इसके अलावा जो परिंदे हैं इनका जो गोश्त है इस पर आपको जो है वो महंगाई देखने को मिलेगी। 10 जून के बाद आपको जो है वो इनकी कीमतें जो है वो थोड़ी ज़्यादा मिलेंगी। रियाज में शीशे पर पाबंदी बरकरार। रियाज म्यूनसिपैलिटी का कहना है कि नए कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए हिफाजती तदबीर के तौर पर दारुल-हुकूमत के कहवाखानों और रेस्टोरेंट में शीशे पर जो पाबंदी लगाई गई थी वो बरकरार है। मकामी वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक वजारत दाखिला ने 31 मई इतवार से कहवाखानों और रेस्टोरेंट पर पाबंदी उठाए जाने के फैसले के बाद गाहकों का कहना था कि कहवाखानों और रेस्टोरेंट में जाकर शीशे का शौक़ पूरा करेंगे। इस सिलसिले में बहुत सारे शहरियों ने वजारत दाखिला की वेबसाइट पर रजू करना शुरू कर दिया था। रियाज म्यूनसिपैलिटी की जानिब से इस हवाले से वज़ाहती बयान में कहा गया है कि शीशे पर पाबंदी ख़त्म नहीं की गई बल्कि बदस्तूर बरकरार रहेगी। अलवतन ऑनलाइन के मुताबिक रियाज, असीर, अलजोफ और ताइफ की म्यूनसिपैलिटियों ने 8 मार्च 2020 को कहवाखानों और रेस्टोरेंट में शीशे और महसल मुख्तलिफ़ किस्म के हुक्का-जात की सहूलत फराहम करने पर पाबंदी लगाई थी। याद रहे कि सऊदी अरब में हुक्का यानी शीशे का रिवाज बड़े पैमाने पर है। ऐसे रेस्टोरेंट और कहवाखाने नौजवानों में बेहद मकबूल हैं जहां शीशे की सहूलत मौजूद होती है। वाज़िह रहे गुज़श्ता बरस से रेस्टोरेंट में शीशा पेश करने के ज़वाबित मुकर्रर किए गए थे, जिसके बाद मुख्तलिफ शहरों में शीशा कैफ़े बड़ी तादाद में खुले, जबकि जद्दा साहिल पर मौजूद रेस्टोरेंट में भी शीशा सर्विस खसूसी तौर पर शुरू की गई थी। अंदरूने मुल्क फ़ज़ाई सफ़र के लिए नए ज़वाबित जारी। सऊदी सिविल एविएशन ने अंदरूने मुल्क परवाज़ों पर सफ़र करने वालों के लिए मुफस्सल हदायतनामा जारी कर दिया है और जिस पर अमल करना हर एक पर लाजिम होगा। तिब्बी मास्क और सैनिटाइज़र इस्तेमाल करना लाजमी होगा। मास्क न पहनने वाले को बोर्डिंग की इजाज़त नहीं दी जाएगी। सऊदी खबरसां इदारे SPA ने सिविल एविएशन की जानिब से जारी कवायद में कहा है कि अंदरूने मुल्क फ़ज़ाई सर्विस से सफ़र करने वालों के लिए लाजिम है कि वो तिब्बी मास्क और दस्ताने इस्तेमाल करें। मुसाफिर फ़्लाइट ज़्यादा से ज़्यादा 2 घंटे कबल एयरपोर्ट पर पहुँचें।
دستانے اور ماسک دوران پرواز اور جہاز سے اترنے کے بعد بھی استعمال کیے جائیں۔ مملکت کے تمام ہوائی اڈوں پر سینیٹائزر کی فراہمی یقینی بنائی گئی ہے تاکہ مسافر ہاتھوں کو مستقل طور پر سینیٹائز کر سکیں۔ ایویشن کی جانب سے جاری کیے جانے والے SOPs میں مزید کہا گیا ہے کہ اندرون ملک سفر کرنے کے لیے ٹکٹ آن لائن ہی خریدے جا سکیں گے۔ ایئرپورٹ پر آنے والے تمام مسافروں کا درجہ حرارت مانیٹر کیا جانا لازمی ہے۔ وہ مسافر جو درجہ حرارت چیک کرانے سے انکار کریں گے یا ماسک استعمال نہیں کریں گے، انہیں سفر کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ مسافروں کو طبی حالت کے بارے میں فلائٹ کی بکنگ کے دوران یہ واضح کرنا ہوگا کہ انہیں کرونا وائرس تو لاحق نہیں۔ کسی بھی مسافر کو ہینڈ کیری کے لیے ایک ہی پیس لے جانے کی اجازت ہوگی جو 7 کلو گرام سے زائد کا نہ ہو۔ کرنسی نوٹ استعمال کرنے سے جہاں تک ہو سکے گریز کیا جائے۔ بینک ڈیبٹ کارڈ یا کریڈٹ کارڈ استعمال کیا جائے۔ بورڈنگ اور جہاز سے اترتے وقت سماجی فاصلے کی دوری کا خاص خیال رکھیں۔ سول ایویشن کی جانب سے مملکت کے تمام ایئرپورٹس کی انتظامیہ کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ ایئرپورٹ پر 3 گھنٹے بعد سینیٹائزر کے عمل کو یقینی بنائیں۔ سول ایویشن کی جانب سے تمام ایئرپورٹس پر ماسک اور دستانے تلف کرنے کے لیے خصوصی ڈرمز رکھے گئے ہیں جن میں استعمال شدہ ماسک یا دستانے ڈالے جا سکیں گے۔ مسافروں کو جاری کی جانے والی ہدایات میں کہا گیا ہے کہ وہ دستانے یا طبی ماسک ان ڈرمز میں ہی ڈال دیں۔ مسجد نبوی میں نماز کے لیے عام افراد پر پابندی ختم نہیں ہوئی۔ مسجد نبوی انتظامیہ نے کہا ہے کہ جمعے اور فرض نمازوں کے لیے مسجد نبوی عام نمازیوں پر پابندی تھی اور اب بھی پابندی ہے۔ اگلی ہدایات آنے تک عام نمازیوں پر پابندی جاری رہے گی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق مسجد نبوی کی انتظامیہ نے یہ وضاحت سوشل میڈیا پر گردش کرنے والے ان اطلاعات کی تردید میں جاری کی ہے جن میں دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ سعودی حکومت نے مسجد نبوی کے دروازے عام نمازیوں اور زائرین کے لیے کھول دیے ہیں۔ یاد رہے کہ سعودی حکومت نے 26 مئی کو اعلان کیا تھا کہ مملکت کی تمام مساجد جمعہ اور فرض نمازوں کے لیے اتوار 31 مئی سے کھول دی جائیں گی۔ البتہ اس سلسلے میں مسجد الحرام اور مسجد نبوی مدینہ منورہ کا تذکرہ نہیں کیا گیا تھا کیونکہ اسلامی دنیا کی یہ دونوں مقدس مساجد جمعہ اور فرض نمازوں کے لیے مسلسل کھلی ہوئی ہیں۔ یہاں عام نمازیوں کی آمد پر پابندی ہے اور دونوں مساجد کا عملہ اور سیکیورٹی اہلکار ان میں نماز ادا کر رہے ہیں۔ بعض لوگوں نے سعودی حکومت کی جانب سے مملکت کی تمام مساجد کے کھولنے جانے کے فیصلے مسجد الحرام اور مسجد نبوی پر بھی لاگو کر دیے تھے جس کا کوئی جواز نہیں کیونکہ یہ دونوں مساجد عام نمازیوں کے داخلے پر پابندی کے ساتھ ساتھ جمعے اور فرض نمازوں کے لیے کبھی بند نہیں ہوئی۔ موٹر سائیکل پر مملکت آنا منفرد تجربہ رہا۔ موٹر سائیکل پر رومانیہ سے آنے والی الینا نامی سیاہ خاتون کا کہنا ہے کہ سعودی عرب میں قیام انتہائی خوشگوار تجربہ رہا۔ الینا 9 ماہ قبل موٹر سائیکل پر اٹلی سے دنیا کی سیر کو نکلی تھی اور طویل سفر کر کے سعودی عرب پہنچی۔ مقامی ویب نیوز سبق کے مطابق الینا کا کہنا تھا کہ موٹر سائیکل پر مملکت آنا زندگی کا منفرد تجربہ رہا جسے کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ دنیا بھر میں کرونا وائرس پھیلنے کی وجہ سے اور بین الاقوامی سرحدیں بند ہو جانے پر ایک سعودی فیملی کی مہمان نوازی نے مملکت میں قیام کو مزید خوشگوار بنا دیا تھا۔ الینا نے انٹرویو میں کہا کہ سعودی عرب میں قدم رکھتے ہی جو پذیرائی ملی وہ حیران کن اور خوشگوار تھی۔ مملکت کے قیام کے دوران سعودی ثقافت، مقامی لوگوں کے رہن سہن اور مزاج و انداز سے روشناس ہونے کا موقع ملا۔ یاد رہے الینا کے سعودی عرب پہنچنے کے 3 ہفتے بعد بری، بحری اور فضائی سرحدیں بند ہو گئی تھی۔ مجبوراً انہیں مملکت میں قیام کرنا پڑا۔ رمضان کا مہینہ ایک سعودی فیملی کے ساتھ گزارا۔ الینا نے یہ پورا مہینہ ٹھیک اسی انداز سے گزارا جس طرح سعودی فیملی کے لوگ گزار رہے تھے۔ روزے رکھے اور عید کا تہوار بھی سعودی فیملی کے ساتھ منایا۔ سعودی کھانے تیار کرنے اور انہیں دسترخوان پر سجانے میں سعودی فیملی کا ساتھ دیا۔ سعودی فیملی کے افراد نے MBC سے انٹرویو چینل کو اپنے تاثرات بیان کرتے ہوئے کہا کہ الینا کا باورچی خانے میں کھانوں کی تیاری میں حصہ لینا بہت اچھا لگا۔ الینا ہم سے عربی سیکھتی رہی اور وہ اب تک موٹر سائیکل پر 16 ملکوں کی سیاحت کر چکی ہیں۔ الینا خوش ہیں اور ہم بھی اس کی رفاقت پر خوش ہیں۔ بوٹ سے سمندر کی سیر کے ضوابط۔ محکمہ کوسٹ گارڈ نے کرفیو میں وقفے کے دوران سمندر کی سیر کے ضوابط جاری کیے ہیں جن پر عمل درآمد اتوار 8 شوال بمطابق 31 مئی سے ہوگا۔ کوسٹ گارڈ نے تاکید کی ہے کہ جو شہری یا غیر ملکی کرفیو میں وقفے کے دوران سمندر کی سیر کرنا چاہتے ہیں انہیں مندرجہ ذیل ضوابط کی پابندی کرنا لازمی ہوگی۔ 10 میٹر والی بوٹ پر بوٹ کیپٹن کے علاوہ زیادہ سے زیادہ 2 افراد سوار ہو سکتے ہیں۔
15 बरस से कम उम्र के लड़कों और लड़कियों को बोट से सैर की इजाज़त नहीं होगी। बोट कमांडर की जिम्मेदारी है कि वो बोट पर मौजूद तमाम अफराद को हिफाजती मास्क और सैनिटाइज़र फराम करे। कारकुनान को भी ये सहूलत मुहैया करना होगी। इंतज़ामिया की ये जिम्मेदारी है कि वो बोट पर मौजूद तमाम अफराद के दरमियान समाजी फासला कायम कराए और एक दूसरे के साथ मसाफा ना करने दें। समुंदर की सैर पर निकलने से कबल बोट के हर हिस्से की सफाई और इसे सैनिटाइज करना होगा। तो नाज़रीन, ये थी आज की अपडेट्स। सऊदी अरब की डेली अपडेट्स के लिए हमारा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर लें और किसी भी गलती की सूरत में या इन्फॉर्मेशन जानने के लिए कमेंट बॉक्स में लाजमी कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।